डाली है। शायद ये किसी फिल्मी दुनिया के किसी इंसान से मुतासिर हो गया है, शायद ये मूवी देखकर इस डगर पे चल पड़ा है। ये अल्लाह वालों के आस्ताने हमें ये बताते हैं, ये दुनिया में आने वाले इंसान तू अगर हमें देख ले और देख कर ये दुनिया को बता दे कि दुनिया में आने वाले नबी का गुलाम, नबी का कलमा पढ़ने वाले, तू किसी और के नक्शे कदम पे चलने नहीं आया, तू मदीने वाले मोहम्मद मुस्तफा के नक्शे कदम पे चलने आया है, तू करबला के इमाम हुसैन के नक्शे कदम पे चलने आया है, किसी दुनियादार को मनाने नहीं आया, तू अपने परवरदिगार को मनाने आया है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उर्से मुक़द्दस फैज़ाने औलिया किराम मसलके आला हज़रत। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा, बहुत खूब। हमारा आस्थाना देख, हमारी बारगाह देख। क्या बात है। हमने दुनिया वालों को राजी नहीं किया, अपने अल्लाह को राजी किया। और जो अल्लाह को राजी कर लेता है सारी कायनात फिर उसकी गुलाम हो जाती है। अल्लाह के प्यारे रसूल इरशाद फरमाते मन काना लिल्लाह कान अल्लाहु लहू। जो अल्लाह का हो जाता है अल्लाह उसका हो जाता है, और जिसका अल्लाह हो जाता है उसकी सारी कायनात हो जाती है। फिर जो कहता है हो जाता है, जो बोलता है हो जाता है। मगर आज हमें इन अल्लाह वालों के आस्थानों से कुछ हासिल करने की तौफीक नहीं। इन अल्लाह वालों की बारगाहें, इनके चमकते हुए गुंबद, इनकी चौखटें, खुदा की कसम अगर हम इनकी चौखटों पे आए तो चौखट पकड़ के आला हजरत की जबान में कहें मैं मुजरिम हूँ आका, मुझे साथ ले लो के रास्ते में है जा बजा थाने वाले। मगर हमें कभी तो अपने आगे देखो, गुनाह का एहसास होता ही नहीं। हम तो ये समझते हैं शायद कि हमसे कोई गुनाह हुआ ही नहीं है, या हुआ है तो हमने तन्हाई में किया है, अकेले में किया है, अंधेरे में किया है, किसी ने हमें देखा ही नहीं, किसी को जानकारी नहीं, किसी को मालूमात नहीं। मैंने गुनाह किया तो अंधेरे में, गुनाह किया तो अकेले में, गुनाह किया तो तन्हाई में, कोई नहीं जानता है। मगर याद रखो प्यारे कि दुनिया वाले न देखें, दुनिया वालों को नजर न आए, यह अलग बात है। मगर अल्लाह ने तुम्हें पैदा किया है, तुम जिस बारगाह के गुनहगार हो वो परवरदिगार तो तुम्हारी हर अदा को, उससे कोई बात छुपी नहीं है। इसीलिए बरेली के आला हजरत ने हमें बहुत पहले हमारी आंखें खोलने की कोशिश की थी और कहा था कि राह पुरखार है, क्या होना है, पाँव अफगार है, क्या होना है, रास्ता भी कांटों से भरा हुआ है, पाँव में भी छाले पड़े हैं, पाँव पहले से जख्मी हैं, कांटों भरा रास्ता है। आला हजरत कह रहे हैं राह पुरखार है, क्या होना है, पाँव अफगार है, क्या होना है। और छुप के लोगों से किए जिसके गुनाह वो खबरदार है, क्या अल्लाह वो खबरदार है, वो खबरदार है, वो खबरदार है। क्या होगा अल्लाह को तो हमारे दिलों का हाल भी मालूम है ना। बेशक हमारा मौला तो हमारे दिल के भी हाल जानता है। हमारे परवरदिगार से हमारी कोई बात छुपी नहीं। और याद रखना मियाँ, ये मत समझना हमने तन्हाई में गुनाह कर लिया बात खत्म हो गई, नहीं। कुरान कहता है मन यामल मिस्काला ज़र्रतिन खैरन यरा व मन यामल मिस्काला ज़र्रतिन शर्रन यरा। अगर तुमने दुनिया में जर्रा बराबर नेकी की होगी तो कल मैदाने महशर में उस जर्रा बराबर नेकी को तुम अपनी आंखों से देखोगे। और अगर तुमने दुनिया में जर्रा बराबर
برائی کی ہوگی اسے بھی تم میدان محشر میں اپنی آنکھوں سے دیکھ لو. بے شک. ہم سمجھتے ہیں ہم نے جو کچھ کیا ہے، جو پاپ کیے ہیں، کوئی دیکھ نہیں رہا ہے. کسی کو کیا معلوم ہم نے کیا کیا ہے؟ ذرے ذرے کا حساب لے لیا جائے گا. ذرے ذرے بھر نیکیاں اور برائیاں تمہیں تمہاری آنکھوں سے دکھا دی جائیں گی. خیال رکھیے ہمارا اللہ بڑی قدرتوں والا ہے، ہمارا مالک بہت طاقت والا ہے. نہیں جانتے ہو آپ؟ ہم قرآن کریم میں پڑھتے ہیں جب اپنے مردے کو لے جا کے قبرستان میں منو مٹی کے نیچے دبانے لے جاتے ہیں، تختے لگا کر ہم اس کی قبر پہ بیٹھ کر جب مٹی دیتے ہیں تو ہمیں حکم ہوتا ہے میرے بندے منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخری. تمہیں یاد کرایا جاتا ہے یہ میرے بندے دیکھ، ہم نے تجھ کو اسی مٹی سے پیدا کیا ہے، ہم تمہیں اسی مٹی میں ملا بھی دیں گے. ومنہا نخرجکم تارۃ اخری. اے میرے بندو یاد رکھنا، اگر ہم نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا ہے، مٹی میں ملا بھی دیا ہے، تو یہ مت سمجھنا کہ دی اینڈ ہو گیا ہے، بات ختم ہو گئی ہے. مٹی سے پیدا ہو گئے، مٹی میں ملا دیے گئے، چیپٹر بند ہو گیا. نہیں، ابھی بات ختم نہیں ہوئی ہے. یہ ہماری قدرت کا کرشمہ دیکھو، ہم نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا، مٹی میں ملا بھی دیا. وَمِنْهَا نُخْرِجُكُمْ تَارَةً أُخْرَىٰ. اور ہم تمہیں دوبارہ اسی مٹی سے پھر نکالیں گے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. یہ ہماری قدرت ہے، اللہ اکبر. یہ ہماری طاقت ہے کہ ہم تمہیں اس مٹی سے دوبارہ نکال لیں گے. کیا کہہ رہے ہیں؟ دوبارہ نکالیں گے. زندہ باد، زندہ باد. یاد رکھنا میرے بندے، ہم نے تمہیں زندگی جو دی ہے اس زندگی کے ایک ایک لمحے کا تم سے حساب لیں گے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. دے سکیں گے حساب؟ ہے گنجائش؟ وہ حساب و کتاب کی بارگاہ جہاں میزان قائم کیا جائے گا، عمل تولنے والی ترازو رکھی جائے گی. اللہ کے دربار میں ہماری ایک ایک نیکی اور ایک ایک بدی اس ترازو پہ تول لی جائے گی. کتنے جھوٹ بولے تھے دنیا میں، کتنے پاپ کیے تھے دنیا میں، کتنے گناہ کیے تھے دنیا میں، کتنے کمزوروں پہ اتیاچار کیا تھا، کتنے غریبوں کا دل دکھایا تھا تم نے، کتنے کمزوروں بے بسوں لاچاروں کو دھکے لگائے تھے تم نے. اپنی طاقت کے نشے میں اپنے بازوؤں کی قوت پہ پھول کر اپنی دولت کے نشے میں غریبوں پہ ظلم کیے تھے، اتیاچار کیا تھا، مظلوموں کو ستایا تھا. لاٹھیاں تھوڑی سی مضبوط ہو گئی تھی، سیاسی طاقت تھوڑی سی بڑھ گئی تھی، نیتا گیری تھوڑی چل پڑی تھی، تو نشے نے اتنا چور. ٹریکٹر لے کے گیا کھیت جوتنے، پڑوس میں ایک غریب آدمی کمزور آدمی کا کھیت ہے، گیا ٹریکٹر لے کے، لوٹ دی مینڈ اس کی طرف کو. کیا کر لے گا ہمارا؟ ہماری لاٹھیوں کا جواب دے سکتا ہے؟ ہماری طاقت کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ سیاسی طور پر ہمارا سامنا کر سکتا ہے؟ اے اپنے طاقت کے نشے میں مدہوش لوگوں، یاد رکھو وہ انسان تو کمزور ہو سکتا ہے جو تمہاری لاٹھی نہیں پکڑ سکتا، تمہارے بازو کو نہیں تھام سکتا، تمہاری بات کا جواب نہیں دے سکتا. وہ کمزور ہے، لاچار ہے، مجبور ہے، مگر یاد رکھنا وہ بھی ایک انسان ہے، اس کے سینے میں بھی ایک دل ہے. وہ تمہاری لاٹھی تو نہیں پکڑ سکتا مگر اس غریب کا دل تو رو سکتا ہے نا. اللہ، اس کا دل تو تڑپ سکتا ہے نا. میرے نبی نے ارشاد فرمایا
اس لیے کہ غریب کے دل کی آہ عرش اعظم کو ہلا دیتی ہے۔ اللہ اکبر اللہ۔ آج ہم اگر کسی اعتبار سے اللہ ہمیں طاقتور بنا دیتا ہے تو ہم کمزوروں، بے سہاروں